मुस्लिमातिन मुअमिनातिन, वो मुस्लिमा होंगी और मोमिना होंगी। उसूल इस्लाम उनके पास होगा, उसूल ईमान उनके पास होगा। बहुत बड़ा पैगाम है इसके अंदर। उसूल इस्लाम, उसूल ईमान, यानी मुस्लिमा होंगी और मोमिना होंगी। जो नेक औरतें हैं, 6 सिफात बयान की है कुरान ने। और आखिर में सय्यबातिन व अबकारा, जिसको हम सबसे यानी दुनिया और समाज और माशरा जिसको सबसे अच्छी सिफत करार देता है, कुरान की निगाह में वो आम है, कोई अहम नहीं है। सय्यबातिन अबकारा यानी चाहे वो शादीशुदा हो या जवान। कुरान कहते हैं शादीशुदा हो या जवान कोई फर्क नहीं पड़ता, पहले से चाहे शादीशुदा हो या वो जवान हो, कवारी हो, कोई फर्क नहीं है। बल्कि नेक खातून वो है जो मुस्लिमातिन मुअमिनातिन, जो मुस्लिमा हो और मोमिना हो। 6 सिफात हैं और 6 सिफात में 2 सिफत शुरू के, उसके अंदर परवरदिगार आलम ने अकीदे का जिक्र किया। उसके बाद 4 सिफात, उसके अंदर अल्लाह ने आमाल का जिक्र किया है। लेकिन उन 4 में 2 का शुमार हराम से बचने के लिए है और आखिरी 2 का शुमार वाजिबात पर अमल करने के लिए। तवज्जो दीजिएगा, बहुत अहम है। ये नहीं है जो हमारे पास इस्लाम है, जिसको हम और हमारे जहन में जो इस्लाम मौजूद है और हम इस्लाम समझते हैं, हम क्या कहते हैं कि इस्लाम क्या है? उसूल दीन और फुरूए दीन का नाम इस्लाम है। यही कमी है, यहीं पे सबसे बड़ी कमी हो गई कि जब हम उसूल दीन और फुरूए दीन को ही इस्लाम समझते हैं तो एक बहुत बड़ा हिस्सा हमसे गायब हो गया। वो क्या है? उसूल दीन सबको याद है, फुरूए दीन भी सबको याद है। इसीलिए हमने अकीदा ठीक कर लिया और फुरूए दीन में नमाज रोज़ा वगैरह हमने दुरुस्त कर लिया। और भी तो कोई चीज़ होगी, हाँ वो चीज़ है। वो क्या है? वो इस आयत में बता रहा है, मुस्लिमातिन मुअमिनातिन, मुस्लिमा हो मोमिना हो। ये बात आ गई अकीदे की कि अकीदा ठीक हो गया। मुस्लिमा मोमिना यानी मुस्लिम और मोमिन, पहले इस्लाम फिर ईमान। चलो अकीदा तो ठीक हो गया। उसके बाद हम समझते हैं कि अब फुरूए दीन है, अब नमाज रोज़ा। कुरान ने कहा नहीं, बल्कि उसके बाद क्या कहा? मुस्लिमातिन मुअमिनातिन कानितातिन ताइबात, फरमा बरदार भी हो और तौबा करने वाली भी हो। ये मर्द अपने लिए ले, फरमा बरदार भी हो और तौबा करने वाले हो। क्या पैगाम है? पैगाम ये नहीं है कि अकीदा ठीक कर लो और फिर वाजिब के ऊपर अमल कर लो। पैगाम ये है, बल्कि 3 हिस्से का नाम इस्लाम है। 3 चीज़ों के मजमुए का नाम इस्लाम है। पहली चीज़ अकीदा ठीक करो, दूसरा है कि हराम से बचो, और तीसरा है कि अब वाजिबात पे अमल करो। हम ये समझते हैं कि अकीदा ठीक कर लो और फिर इबादतें करनी शुरू कर दो। इससे क्या खराबी पैदा होती है? इससे खराबी ये पैदा होती है, हमारा अकीदा ठीक हो गया और फुरूए दीन में अव्वल नमाज और रोज़ा वगैरह ये सब, तो फिर हमने अमल करना शुरू कर दिया। इसीलिए नुकसान ये हुआ समाज का, नमाजी है मगर फराडी है, रोज़ा रखता है, इफ्तार के बाद बीवी को पीटता है। सबसे अच्छा नौहा पढ़ने वाला, मरसिया पढ़ने वाला, मातम करने वाला, मजलिसें बर्पा करने वाला अच्छा अज़ादार है, सबसे अच्छा अज़ादार है समाज के अंदर का, मगर वो ज़मीनें भी काटता है, डोल भी काटता है। या मसलन बेहतरीन इंसान इतना बड़ा आबिद है कि नमाज तहज्जुद भी क़ज़ा नहीं है, हर नमाज तहज्जुद भी क़ज़ा नहीं है, मगर सुबह शाम जुल्म करता है, गालियाँ बकता है, ग़ीबतें करता है। ये क्या है? सबब क्या है? ये तौहीन नहीं है नमाजी की, ये रोज़ेदार की तौहीन नहीं हो रही है, बल्कि ये समाज का ये जो फिक्र है जहन के अंदर कि अकीदा ठीक कर लो, वाजिबात पे अमल कर लो,
تو بیچ کا حصہ تو غائب ہو گیا کہ حرام سے بھی بچنا ہے، یہ تو یاد ہی نہیں ہے، یہ تو سکھایا نہیں گیا، بلکہ یہ بتایا عقیدہ ٹھیک کرو، اعمال کرو، بس بات ختم۔ نہیں، قرآن یہ کہتا ہے عقیدہ ٹھیک کرو پھر حرام سے بچو۔ اب دستغیب شیرازی کی کتاب پڑھیں گناہان کبیرہ، گناہان کبیرہ کے بالکل پہلی جلد کے مقدمے کے بعد جس بحث کو چھیڑا ہے علامہ مرحوم دستغیب شیرازی نے، وہ شہید فرماتے ہیں کہ واجبات سے بڑھ کر حرام سے بچنا ہے۔ واجبات پہ بعد میں عمل کرو، پہلے حرام سے بچو۔ اگر حرام سے نہیں بچو گے تو پھر وہی ہوگا، عبادتیں ہوتی رہے گی اور ساتھ میں حرام کام انجام پاتے رہیں گے، احساس تک نہیں ہوگا۔ اس لیے کہ ذہن میں یہ ہے کہ اسلام پورا آ گیا، نہیں، بیچ کا حصہ غائب ہے، وہ ہم تک پہنچا ہی نہیں ہے، اور نہ ہم نے اس کے اوپر غور کیا نہ عمل کیا۔ لہٰذا عقیدہ درست، پھر اس کے بعد حرام سے بچنا، تو لہٰذا 3 حصوں میں اس طریقے سے دین رکھ سکتے ہیں۔ سب سے پہلے عقیدہ، پھر اس کے بعد گناہان کبیرہ و صغیرہ، اور پھر اس کے بعد فروع دین، اصول دین، گناہان کبیرہ و صغیرہ اور فروع دین۔ یہ 3 حصوں میں جب ہم رکھیں گے تو ہماری زندگی بالکل ایک سالڈ زندگی ہوگی، اسلامی زندگی ہوگی، جیسا اللہ چاہتا ہے، قرآن چاہتا ہے۔ اسی لیے اللہ نے نصیحت کی کہ اے ازواج پیغمبر، یاد رکھو اگر تمہیں طلاق دے دے رسول تو کوئی بات نہیں، تم سے بہتر خواتین آ جائیں گی۔ اور بہتر خواتین کون ہیں؟ پھر قرآن نے بتایا مسلمات، مؤمنات، اور پھر اس کے بعد قانتات اور تائبات۔ کیا پیغام ہے؟ توبہ کرنے والی۔ کیا مطلب ہے؟ یعنی گناہوں سے دوری۔ تو پہلے 2 کا شمار عقیدہ، پھر دوسرے 2 کا شمار گناہوں سے پرہیز، اور پھر اس کے بعد قرآن کہتا ہے عابدات سائحات، پھر اس کے بعد کہا کہ عبادت کرنے والی اور روزہ رکھنے والی۔ اب دیکھیں روزے کا ذکر عبادت سے بالکل الگ کیا ہے، اس لیے کہ یہ ایک الگ میدان ہے، الگ عبادت ہے۔ عابدات سائحات، عبادتوں کے ساتھ روزے کو نہیں رکھا، کیونکہ روزہ واقعاً ایک بہت بڑا، یعنی 1 مہینہ جو اللہ نے رکھا ہے، یہ ایک الگ پیغام ہے، یہ الگ مشق ہے جو نماز سے حاصل نہیں ہوتا، جو دیگر عبادتوں سے حاصل نہیں ہوتا، وہ روزے سے حاصل ہو جاتا ہے۔ لہٰذا روزے کو اللہ نے بالکل الگ رکھا۔ عقیدہ ٹھیک کرو، حرام سے بچو، پھر عابدات سائحات، یعنی عبادت کرنے والی اور روزہ رکھنے والی، اور سیبات ابکارہ، اور پھر چاہے کوئی مشکل نہیں، وہ پہلے سے شادی شدہ ہو یا وہ کنواری ہو، کوئی فرق نہیں، اللہ کی نگاہ میں اس کی اہمیت نہیں ہے۔